Sarzamin Shapa. Assalamu alaikum, I'm Mana from Morocco and you're watching Moroccistani Reactions. In today's video I'll react to Qatar made Dubai jealous. 8 amazing World Cup stadiums. Qatar ne Dubai ke bhi hosh uda diye. So let's start the video. 1, 2, 3. कतर में होने वाला फीफा वर्ल्ड कप दुनिया का सबसे महंगा वर्ल्ड कप होने जा रहा है। फीफा की हिस्ट्री में जितने भी वर्ल्ड कप्स हुए हैं उन सब का खर्चा एक तरफ रखा जाए तो फिर भी वो कतर वर्ल्ड कप का दूर दूर तक मुकाबला नहीं कर सकते। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। The 2022 FIFA World Cup is Qatar. नाजरीन, 2010 में वर्ल्ड कप अपने नाम करने के बाद कतर ने दिन रात एक करके ना सिर्फ 8 वर्ल्ड क्लास स्टेडियम्स बनवाए बल्कि एक पूरी प्लान्ड सिटी भी बना डाली। इसके साथ साथ फुटबॉल फैंस को स्टेडियम तक पहुंचाने के लिए दोहा मेट्रो के नाम से रैपिड ट्रांजिट सिस्टम, अकोमोडेशन के लिए लग्जरी अपार्टमेंट्स, विलास, क्रूज शिप होटल्स और फैन विलेजेस भी बनाई गई हैं। चाइना के कैपिटल बीजिंग से भी छोटा और टर्की के इस्तांबुल से दुगना कतर मिडल ईस्ट का एक छोटा सा मुल्क है जो सिर्फ 11,571 स्क्वायर किलोमीटर्स पर फैला हुआ है। लेकिन वो कहते हैं ना कि किसी की साइज देखकर उसकी पावर को जज ना किया जाए। कतर छोटा तो बेशक है लेकिन ये अरब कंट्रीज में सबसे अमीर और जीडीपी पर कैपिटा के हिसाब से दुनिया का अमीर तरीन मुल्क है। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि अगर आप इंडिया में रहकर महाना 1,12,000 रुपए कमा रहे हैं या पाकिस्तान में महाना 3,02,000 रुपए कमा रहे हैं तो ये इनकम कतर में उन सिटीजन्स की है जो वहाँ सबसे गरीब तस्वुर किए जाते हैं। जी हाँ, कतर के कैपिटल दोहा से सिर्फ 55 किलोमीटर रेडियस के अंदर अंदर मौजूद है। यहाँ की कड़कती गर्मी से बचने के लिए तमाम स्टेडियम्स को एयर कंडीशनिंग सिस्टम के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। आइए इन 8 स्टेडियम्स और उनके अल्ट्रा लग्जरी फीचर्स पर एक नज़र दौड़ाते हैं। नंबर 8, अल बैत स्टेडियम। दोहा से 35 किलोमीटर के फासले पर अल खोर सिटी में बनाए गए इस स्टेडियम में फीफा वर्ल्ड कप का पहला मैच खेला जाएगा। इस स्टेडियम को एक लेबनीज कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बनाया है जिसमें 63,000 फैंस एक वक्त में बैठकर मैच देख सकते हैं। इसके आला तरीन खेमे के डिजाइन का आइडिया कतर में मौजूद खाना बदोशों के खेमों से लिया गया है। इसकी दीवारें भी स्पेशल वूवन टेंट फैब्रिक से बनाई गई हैं जो इसको अंदर और बाहर दोनों जगहों से एक जायंट टेंट का लुक देती हैं। इसके साथ साथ इस स्टेडियम की इतनी बड़ी छत एक बटन की मदद से बंद भी हो सकती है। अल बैत स्टेडियम के अंदर एक शॉपिंग सेंटर और 5 स्टार होटल भी मौजूद है जिसके कमरों से फुटबॉल फील्ड का शानदार नज़ारा एंजॉय किया जा सकता है। अगर ये कहा जाए कि ये स्टेडियम से भी बढ़कर कुछ है तो ये गलत नहीं होगा। अल बैत स्टेडियम में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के टोटल 8 मैचेस खेले जाएंगे। नंबर 7, अल जनूब स्टेडियम। ब्रिटिश इराकी आर्किटेक्ट ज़हा हदीद का डिज़ाइन किया गया अल जनूब स्टेडियम दुनिया के खूबसूरत तरीन स्ट्रक्चर्स में शुमार किया जाता है। ज़हा हदीद लंदन ओलंपिक सेंटर और बीजिंग डैक्सिंग एयरपोर्ट की डिज़ाइनिंग के लिए पूरी दुनिया में फेमस है। इस स्टेडियम को एक सेलिंग बोट के तर्ज पर बनाया गया है। अंदर बैठे 40,000 शायकीन को ऐसा महसूस होगा कि वो किसी बहुत बड़ी शिप के अंदर बैठे हैं। दोहा से सिर्फ 22 किलोमीटर दूर अल वक्रा सिटी में बनाया गया अल जनूब स्टेडियम अपनी तर्ज का सबसे लग्जरी स्टेडियम है। इसकी खुलने वाली छत और इसका कॉम्प्लेक्स कूलिंग सिस्टम इसको हर तरह से कंफर्टेबल बनाए रखता है। इस स्टेडियम में फुटबॉल फील्ड के अलावा स्विमिंग पूल्स, स्पा, शॉपिंग सेंटर्स और वेडिंग हॉल्स भी मौजूद हैं। अल जनूब स्टेडियम में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के टोटल 7 मैचेस खेले जाएंगे। नंबर 6, अहमद बिन अली स्टेडियम। फीफा वर्ल्ड कप 2022 का तीसरा स्टेडियम भी दोहा से सिर्फ 15 किलोमीटर दूर अल रयान सिटी में मौजूद है। इसका नाकाबिले यकीन डिजाइन आर्किटेक्चर फर्म पैटर्न डिजाइन्स ने बनाया है। इस स्टेडियम की सबसे खास बात यह है कि इसकी चारों आउटर वॉल्स पर बहुत बड़ी मीडिया LCD लगी है जिसमें न्यूज, कमर्शियल्स और स्कोर अपडेट किया जाएगा।
اس اسٹیڈیم میں ٹوٹل 45,000 فینز فیفا ورلڈ کپ کے 7 میچز انجوائے کر سکیں گے۔ نمبر 5، الثمامہ اسٹیڈیم۔ 40,000 فینز کے لیے الثمامہ اسٹیڈیم حماد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب بنایا گیا ہے۔ یہ قطر اور ترکی کی کنسٹرکشن فرمز کا جوائنٹ وینچر تھا جس کو ایک اسلامک کیپ کے ڈیزائن سے متاثر ہو کر بنایا گیا ہے۔ تقیہ کے نام سے پہچانی جانے والی یہ ٹوپی صرف قطر ہی نہیں بلکہ پورے مڈر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے جس میں پوری لوسیل فیوچرسٹک سٹی بھی شامل ہے۔ اور اب نمبر 1، اسٹیڈیم 974 دنیا کا سب سے انوکھا اور دنیا کا سب سے پہلا ٹرانسپورٹیبل اسٹیڈیم ہے۔ قطر پورٹ کے قریب بنا یہ اسٹیڈیم قطر کی ورلڈ وائڈ ٹریڈ کو نظر میں رکھتے ہوئے بنایا گیا ہے۔ اس اسٹیڈیم کا کنسٹرکشن مٹیریل کچھ اور نہیں بلکہ شپنگ کنٹینرز ہیں۔ جی ہاں، ٹوٹل 974 کنٹینرز کی مدد سے اس اسٹیڈیم کی والز بنائی گئی ہیں۔ زیم ٹی وی کے یہ بہت انفارمیٹیو ویڈیو تھی، واقعی بہت ساری انفارمیشنز تھی اس ویڈیو میں، قطر کے بارے میں، قطر کی رہائش کے بارے میں، اور وہاں کے لوگ کتنا کماتے ہیں، اور بہت ساری انفارمیشنز تھی اس میں جو مجھے نہیں پتہ تھی پہلے۔ کتنا انہوں نے خرچ کیا ہے اس فیفا ورلڈ کپ کے لیے، اور جو مختلف اسٹیڈیمز، ورلڈ کلاس اسٹیڈیمز جو بنائے ہیں انہوں نے، ہر اسٹیڈیم کس چیز سے انسپائر ہو کے بنا ہے اور کس چیز سے بنا ہوا ہے۔ اور مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اسٹیڈیم کے اندر ہوٹل رومز بھی ہیں، اور جو کنٹینر سے بنا ہوا اسٹیڈیم ہے 974، مطلب کمپلیٹ انفارمیشنز دی ہے زیم ٹی وی نے اس ویڈیو میں۔ بہت زیادہ انفارمیٹیو ویڈیو ہے اور بہت ایفرٹ لگایا ہے اس ویڈیو کو بنانے میں۔ ریئلی امپریسو، آئی واز ریئلی امپریسڈ۔ یہ جتنی بھی انفارمیشنز اس ویڈیو میں ہیں یہ ساری امپریسو انفارمیشنز تھی قطر کے بارے میں۔ اینڈ قطر اس وقت پورے مسلم کنٹریز کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، اینڈ اچھی طرح سے ریپرزینٹ ہو رہا ہے، کیونکہ قطر کے پاس مطلب فائنینشیل پاور ہے کہ انہوں نے اتنے پیسے خرچ ہوئے ہیں، اور یہ مہنگا ترین ورلڈ کپ آرگنائز ہو رہا ہے قطر میں۔ تو ہوپ فلی کہ یہ جو ہے اس کے بعد، اس ورلڈ کپ کے بعد باہر والوں کے نظر میں مسلم کنٹریز کی ایک اور اچھی امیج مطلب لے کے جائیں قطر سے، کیونکہ بہت سارے لوگ پہلی دفعہ مڈل ایسٹ کو وزٹ کر رہے ہوں گے جو فٹ بال کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں، تو پہلی دفعہ کسی مسلم کنٹری میں آئے ہیں، تو وہ ایک اچھا امیج لے کے جائیں مسلم کنٹریز کا۔ یہ قطر پہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے ابھی کہ وہ پورے مسلمانوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، تو اس کے لیے بہت پیسے خرچ کیے انہوں نے، بہت زیادہ پیسے خرچ ہوئے ہیں، مطلب پورے جتنے بھی ورلڈ کپس آرگنائز ہوئے ہیں کل ملا کے جو ہے وہ برابر نہیں ہوتا جتنا قطر نے خرچ کیا ہے اس ورلڈ کپ پہ جو قطر 2022 کا ورلڈ کپ ابھی ہو رہا ہے، اس پہ بہت زیادہ پیسے خرچ ہوئے ہیں، اور دکھ بھی رہا ہے کیونکہ انہوں نے 8 ورلڈ کلاس اسٹیڈیمز بنائے، اس کے علاوہ میٹروز بنائے ہیں، اور ساری فیسلٹیز پرووائڈ کیے ہیں ٹورسٹس کے لیے، تاکہ ان کا ایک بہت ہی اچھا ایکسپیرئنس ہو، اور ایک بہت اچھا امیج اور اچھا امپریشن لے کے جائیں مسلم کنٹریز کا۔ تو ویل ڈن قطر، ویل ڈن، بہت اچھا کام کیا ہے قطر نے، اور اللہ تعالیٰ اور ان کو مزید توفیق عطا فرمائے۔ دیٹ واز ٹوڈیز ویڈیو، آئی ہوپ کہ آپ سب کو پسند آئی ہوگی، اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔